बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर क्लीग्स, पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने कैनाल पटवारी के लिए मोर देन 900 सीट्स अनाउंस की हैं। एडवर्टीज़मेंट नंबर 8 के तहत आने वाली इन कैनाल पटवारी की सीट्स के लिए हमने अपनी प्रिपरेशन का आगाज़ कर दिया है। हम एक इंट्रोडक्टरी वीडियो इससे पहले आपके लिए अपलोड कर चुके हैं। अब प्रिपरेशन का जब मरहला आता है 2-3 फेजेस में होती है। पहले ये है कि हम क्योंकि इंटरव्यू आपने बाद में देना होता है शॉर्ट लिस्टिंग के बाद, 3 ऐसी चीज़ें हैं जिन पे हम फोकस कर रहे हैं। एक ये है कि हमको आपको कैनाल पटवारी के बारे में बताएंगे, कैनाल पटवारी काम कैसे करता है, हिरार्की क्या होती है, सारी चीज़ें क्या होती हैं। इसके बाद दूसरी चीज़ जो है, आपको टाइपिंग टेस्ट आपने किस तरह से क्लियर करना है, आपका जो डिप्लोमा है ये आप किस तरह से अपलोड करेंगे, कौन सा डिप्लोमा इस पर वैलिड है, कौन सा नहीं है, सैलरी कितनी होती है, पैकेज क्या होता है, पब्लिक डीलिंग कैसे है, डिपार्टमेंट में काम कैसे करते हैं, हिरार्की क्या है, ये सारी चीज़ें समझेंगे। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आप शॉर्ट लिस्ट कैसे होंगे, यानी पहला जो MCQ टाइप आपका पेपर होता है इसको आप क्लियर कैसे करेंगे। और साफ सारे पेपर क्लियर होगा तो इसके बाद ही आपका जो नेक्स्ट फेज़ है वो शुरू होता है। इससे पहले जितनी सीटों के लिए हमने आपके प्रिपरेशन कराई, जो नायब तहसीलदार है, तहसीलदार है, लिटरेसी मोबिलाइजर्स की, जो डिफरेंट टाइप ऑफ सीट्स थी, उनमें जो मेरे ख़ास तौर से मैंने इंटरव्यूज़ किए जो सक्सेसफुल कैंडिडेट्स थे, जो टॉपर्स थे, तो उनके मैंने मुख्तलिफ फेजेज़ में आपसे मैंने प्रॉमिस किया कि मैं आपको इनके जो टॉपर्स के नोट्स थे वो आपके साथ शेयर करूँगा। अब बहुत सारे मेरे जो दोस्त हैं वो इंडिविजुअली उनकी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप हमें वो नोट्स दें। लेकिन शुरू से ही हमारी जो टीम है, हम कोशिश कर रहे थे कि ये नोट्स अब ये ना हो कि प्रेजुडिस हो के कुछ लोगों को दे दिए जाएं और कुछ जो है वो उन तक ना पहुँचे। तो हम कोशिश कर रहे थे कि बाकायदा एक डिसिप्लिन तरीके से, बाकायदा एक अच्छे तरीके से ये जो है नोट्स आप तक पहुँचे। तो अब हमने एक सिस्टमेटिक तरीका जो है वो अब आपसे शेयर करने जा रहे हैं। इसके लिए जो हमारी टीम है, जो मेरे साथ वॉलंटियर्स हैं, हमने बहुत कोशिश के बाद जो इन टॉपर्स के नोट्स थे तो इनकी बेस पे एक वेबसाइट आपके लिए लॉन्च की है। इस वेबसाइट का नाम है freshmcqs.com। अब आपसे मैं कुछ इसकी जो एट्रीब्यूट्स हैं, जो करैक्टरिस्टिक्स हैं, जो सेलेंट फीचर्स जिसे कहते हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो आपसे शेयर करने जाता हूँ। पहली चीज़ ये है कि आप कोई भी वेबसाइट पे जाते हैं, जैसे पाक MCQs है, जैसे टॉपर्स है, जैसे इंडिया बिक्स है, या इसी तरह से और बहुत सारी वेबसाइट्स हैं। अब देखते हैं कि शुरू से जब से एक वेबसाइट बनती है तो उस वेबसाइट के बनने से लेके फिर बल्क में वहाँ पे क्वेश्चंस पड़ेगा, नए क्वेश्चन आते जाते हैं, लेकिन पुराने क्वेश्चंस पे काम नहीं किया जाता। कोई भी जो ख़ास तौर से फ्रेश कैंडिडेट, जैसे कि इसमें उन्होंने FA तालीम मांगी है, तो 12 साल तालीम के बाद एक नया कैंडिडेट अगर आता है तो उसके लिए बहुत मुश्किल होता है कि इतने सारे सवालात और इतना सारा जो वहाँ पे मवाद पड़ा हुआ है सारे को देखना। तो हमारी टीम अब काम किस तरह से करती है, हम इस तरह से काम कर रहे हैं कि इसको एक स्मार्ट तरीके से पेश किया जाए। और वो स्मार्ट तरीका क्या है कि एक तो ये नोट्स जो थे टॉपर्स के, जिन लोगों ने टॉप किया अपने रिटन टेस्ट को, बाद में इंटरव्यू को टॉप किया, तो इन लोगों के नोट्स की बेस पे हमने जो क्वेश्चन बनाए, तो इसको हम साथ में जो हमारी टीम है वो देखती रहती है। जो सवालात इसमें हमें लगता है कि अब ये रिपीटेड क्वेश्चन नहीं रहे तो हमारी टीम फ़ौरन इनको डिलीट कर देती है। जो क्वेश्चन होते हैं या जब एक पेपर आता है तो इस पेपर के आने के बाद जो क्वेश्चन होते हैं इस पर बाकायदा से रिसर्च की जाती है। हमारी टीम इसका राइट आंसर देखने की कोशिश करती है, क्योंकि अक्सर आपने देखे कि बुक्स में या वेबसाइट्स पे बहुत सारे आंसर जो हैं वो गलत होते हैं। हमारे फ्रेश MCQs में आपको तमाम जो आंसर हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट मिलेंगे। इसके बाद हमने ये किया है कि जो इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस थी या इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चन आंसरिंग थी तो उसके साथ अटैचमेंट्स कर दी हैं, जिन पे डिटेल चाहिए थी तो अटैचमेंट्स कर दिए हैं, वीडियो क्लिप्स अटैच कर दिए हैं, यूट्यूब के क्लिप्स इसमें अटैच कर दिए हैं। इसके अलावा हमने हर क्वेश्चन को और पूरी वेबसाइट में जितनी इन्फॉर्मेशन है इसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ लिंक किया है। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस तरह से काम करती है कि आपको पहले गूगल करना पड़ता था, कहीं और जाना पड़ता था, तो अब आप हमारी जो लिंक्स हैं इसके साथ, तो इसमें जैसे अब चैट GPT को हमने इसमें लिंक किया है, बाकी चीज़ों को लिंक किया है, तो आप क्या करते हैं कि फ़ौरन
ساتھ ہی لنک ہے. آپ کو کویسچن کے بارے میں کوئی انفارمیشن چاہیے تو آپ اس میں پٹ کرتے ہیں تو فوری طور پر ان ڈیٹیل آپ کے پاس چیزیں آ جاتی ہیں. دوسرا ہم نے کیا ہے کہ پبلک سروس کمیشن کا جو نیو پیٹرن تھا اس کو فالو کرنے کی کوشش کی ہے. اب نیو پیٹرن کیا تھا کہ یہ ریپیٹڈ کویسچن کے بجائے ہاریزونٹل اینڈ ورٹیکل ساتھ میں آسپیکٹ پوچھ لیتے تھے کویسچن میں. تو میری ٹیم کوشش کر رہی ہے کہ ہم ہر کویسچن کے ہاریزونٹل اینڈ ورٹیکل جتنے کویسچن بن سکتے ہیں ان کی بیس پہ بھی کویسچن بنائی گئی اور اس کے آنسر کیے گئے. یہ ایک ایسی ویب سائٹ ہے جس کو ود ان اے ویک یعنی ایک اچھا کینڈیڈیٹ جو زیادہ پڑھنے والا 2-3 دنوں میں کر لے گا. جو ایک شروع جس کو جو کینڈیڈیٹ بھی شروع کرے گا تو ان کے لیے 1 ہفتے میں پوری ویب سائٹ ہم گلانس کر لیتے ہیں. پوری ویب سائٹ دیکھنے کے بعد جب آپ پیپر میں بیٹھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ تقریباً آپ کو جو کویسچن ہیں وہ اسی ویب سائٹ میں سے مل جائیں گے. اب کچھ تو بالکل نئے کویسچن ہوتے ہیں لیکن نئے کویسچن بھی اس ویب سائٹ میں آپ کو اس لیے مل جاتے ہیں کیونکہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کی جو ہاریزونٹل ورٹیکل آسپیکٹس ہیں ان کو بھی ہم مد نظر رکھتے ہوئے ساتھ چل رہے ہیں. اس کے علاوہ جو اسمارٹ اسٹڈی کی ٹیکنیکس جن پہ میں نے مختلف آپ کے لیے ویڈیوز بنائی وہ ساری ہم نے اس میں لنک کی ہیں. اور پھر جب اس کو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے ساتھ لنک کر لیا تو کینڈیڈیٹ جب اپنے 5-6 دن اس ویب سائٹ پہ لگا لیتا ہے تو پھر اس کو ساتھ میں جو تیاری کرنی ہوتی ہے وہ تیاری بھی آپ کو یہاں سے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے ذریعے پورا مٹیریل مل جاتا ہے. اس کے علاوہ جو ایسی بکس جو بار بار جن میں سے کویسچن پوچھے جا رہے ہیں ان بکس کی لنکس بھی ہم نے اس ویب سائٹ میں ڈال دی ہیں. اس طرح سے یہ آپ کے لیے پورا پیکیج ہے. ویب سائٹ پہ جانا ہے اور ویب سائٹ پہ جانے کے بعد انشاءاللہ آپ کا جو کینال پٹواری کا پیپر ہے جس کے علاوہ جتنے 1 پیپر MCQs فار PPSC اور FPSC ہے وہ سارے پیپر انشاءاللہ آپ یہاں سے کر سکیں گے. اب رہے گی بات پریویس ماڈل پیپر کی. تو میں آپ کو یہاں پہ یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ بہت سارے کینڈیڈیٹس اپنا بہت سارا وقت ضائع کرتے ہیں پریویس ماڈل پیپر تلاش کرنے میں اور اس پہ ہم یہ بھی نہیں دیکھتے کہ یہ ایسی سیٹوں میں سے ایک سیٹ ہے کہ جس میں پہلے پبلک سروس کمیشن سے یہ ریکروٹمنٹ ہوئی نہیں ہے. اب دیکھیں کہ اب پبلک سروس کمیشن پہ دیکھیں تو کینال پٹواری کی سیٹس کے لیے فار دی فرسٹ ٹائم یہ ریکروٹمنٹ ہونے جا رہی ہے. تو آپ دیکھیں کہ مختلف آپ کو ویڈیوز ملے گی, مختلف اسی طرح سے چینلز پہ مختلف لوگ آپ کو بتا رہے ہوں گے کہ یہ ہمارے پاس پریویس ماڈل پیپر ہے اور پریویس ماڈل پیپر شیئر کر رہے ہوں گے. پریویس ماڈل پیپر کینال پٹواری پہ کوئی بھی نہیں اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پریویس ماڈل پیپر کیونکہ یہ سیٹ ہی پہلی دفعہ یہ اس میں ریکروٹمنٹ ہی نہیں ہوئی ہے تو الٹیمیٹ اس پہ کوئی پیپر بھی نہیں کیا پنجاب پبلک سروس کمیشن نے. لیکن اس کے پیٹرن پہ یہ کس پیٹرن پہ ہوگا اس میں ہم نے اپنی ویب سائٹ پہ پورا مٹیریل آلریڈی ڈالا ہوا ہے. اور اب بھی ہم جتنی ویڈیوز ہوگی جتنی ہم جو ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں کینال پٹواری ہے, اس کے بعد ضلع دار ہے, SDOs ہیں, SC کے ساتھ یا جتنے اور لوگوں کے ساتھ ہم ہاریزونٹل ورٹیکل ہیرارکی پہ جن لوگوں سے ملیں گے ساری ویڈیوز بھی ہم اس پہ اپلوڈ کرتے جائیں گے. اس کے علاوہ ہم بہت جلد انشاءاللہ اپنے فیس بک پیج پہ, واٹس ایپ پہ اور ویب سائٹ کی لنک پہ بھی ہم آپ کے لیے ود ان اے ویک ایک پیپر یا پھر 2-3 مرتبہ کوئز کی شکل میں پیپر دینے جا رہے ہیں آپ کو. یہ بالکل اوریجنل پیپر ہوں گے جیسے پنجاب پبلک سروس کمیشن سے کینال پٹواری کا ایکسپیکٹڈ پیپر ہونے والا ہے. اسی پیٹرن پہ آپ کو دیا جائے گا لمیٹڈ ٹائم کا 90 منٹس کا یہ پیپر اور وہ پیپر کرتے ہوئے آپ ساتھ میں اب یہ بھی دیکھتے جائیں گے کہ آپ کہاں تک پہنچے ہیں, آپ کی تیاری کہاں تک پہنچی ہے اور مزید کس طرح سے آپ کو تیاری کرنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ میں ساتھ ساتھ آپ کو اچھی تیاری کرواتا رہوں. میری ٹیم آپ کے ساتھ ہے, میں آپ کے ساتھ ہوں. ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ ایسے تمام دوست جو ایک باعزت اور اچھے روزگار کی تلاش میں ہیں, جو بہترین جاب چاہتے ہیں, ان کو ایسی جابس کے لیے ہم ایز اے والنٹیئر ان کے ساتھ چلیں اور ان کی تیاری جتنی ہم کروا سکتے ہیں ہم آپ کی تیاری کروائیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ چلتے رہیں گے آپ کی سلیکشن تک. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.